नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एतदार न्यूज़ के स्टूडियो से प्रोग्राम सिंध किनारे के साथ अबुल मुअज़्ज़म तुराबी आपका मेज़बान। डेरा इस्माइल ख़ान मर्दुल ख़ेज़ ज़िला है और इस खित्ते ने बड़े बड़े लोगों को जन्म दिया है, जिन्होंने सियासी मैदान में, मुआशी मैदान में, मुआशरती मैदान में, समाजी मैदान में और दीगर शोबों में बहुत ज़्यादा तरक्की की है और मुल्की लेवल पे भी और इंटरनेशनल लेवल पे भी अपने शहर का नाम रोशन किया है। ख़िदमत सरअंजाम देते रहे हैं और दे रहे हैं, और बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो आज भी तालीमी मैदान में इतना आगे जा रहे हैं कि वो डेरा इस्माइल ख़ान का नाम रोशन कर रहे हैं। ख़ास तौर पर जो हमारी मेडिकल साइंस है और इसके साथ जो हमारी आईटी है, इसमें हमने देखा है कि हमारे बच्चे डेरा इस्माइल ख़ान से बहुत आगे निकल रहे हैं। आज हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है उसैद अहमद को। ये डेरा इस्माइल ख़ान मोहल्ला अलीज़ई के रिहायशी हैं, लेकिन मर्दान में ये तालीम हासिल कर रहे हैं। इन्होंने अभी इंटरमीडिएट में सेकेंड ईयर में पूरे ज़िला मर्दान में जो उनका बोर्ड है उसमें पहली पोजीशन हासिल की है, जो डेरा इस्माइल ख़ान के लिए एक एज़ाज़ की बात है। आज हमने उनको अपने स्टूडियो में दावत देकर थोड़ा सा कोशिश की है कि दीगर बच्चों की हौसला अफजाई के लिए, दीगर बच्चों को थोड़ा सा सपोर्ट और मोटिवेशन करने के लिए बताएं कि ये बच्चे कैसे आगे जा रहे हैं, ये बच्चे किस तरह पोजीशन हासिल कर लेते हैं, ये बच्चे किस तरह पढ़ते हैं, किस तरह स्टडी करते हैं और किस तरह आगे निकलने के लिए जिद्दोजहद करते हैं, ताकि दूसरे बच्चे भी इनको फॉलो करें और अपनी जो भी शोबा है, ख़ास तौर पे तालीमी मैदान, उसमें वो भी आगे बढ़ सकें। बहुत शुक्रिया उसैद अहमद, हम आपको खुशामदीद कहते हैं और आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ ले आए। तो सबसे पहले तो ये बताइए कि ये पोजीशन जो है आपने पहली मरतबा हासिल किया है या इससे पहले भी हासिल करते रहे हैं? जी नहीं, मैं मैट्रिक में मैंने अपने स्कूल को टॉप किया था। मैंने मैट्रिक हयातुल्लाह वाले मोहल्ले में इमरान पब्लिक स्कूल से की है। अच्छा। और वहाँ मैंने अपने स्कूल में अव्वल पोजीशन हासिल की थी, 9वीं जमात में भी और 10वीं जमात में भी। अच्छा। उसके बाद मैंने कर्नल शेर खान कैडेट कॉलेज सवाबी का इम्तिहान दिया, एंट्री टेस्ट। उस एंट्री टेस्ट में मैंने अव्वल पोजीशन हासिल की। उसके बाद फर्स्ट ईयर का इम्तिहान हुआ, उसमें मैंने अव्वल पोजीशन हासिल की। और अब अल्लाह ताला के करम से इस साल सेकंड ईयर में मैंने पूरे बोर्ड में फ़र्स्ट पोजीशन हासिल की है। अच्छा, तो ये बताएं कि ये आपकी इतनी जहानत फितरी तो होती है, आप जिबिलत में आपकी जहानत होगी, लेकिन एक अपनी जिद्दोजहद भी होती है, कोशिश भी होती है, इंसान वक्त भी देता है और तालीम के लिए जो है अपने आप को वक्फ कर देता है। तो क्या आप इसके अलावा भी कुछ करते हैं या सिर्फ तालीम के लिए ही मेहनत कोशिश कर रहे हैं? जी नहीं, मैं ये कोशिश करता हूँ कि मैं हर तरफ आगे बढ़ सकूँ, मतलब स्पोर्ट्स के मैदान में भी, तालीम के मैदान में भी। सही। और जहाँ तक तालीम की बात है, बेशक ये अल्लाह ताला की दी हुई वो होती सलाहियत होती है, बिल्कुल। और इसके अलावा इंसान का अपना अज़म, अपनी मेहनत और वालिदैन की दुआएं हैं, असातिज़ा कराम की मेहनत है, जिसकी वजह से बंदा आला मकाम हासिल कर सकता है। जी सही। और तो आप कौन सी गेम खेलते हैं? जी, मैं वॉलीबॉल खेलने का शौक़ रखता हूँ। ओह अच्छा, डेरी खान में, और वो भी वॉलीबॉल। तो वॉलीबॉल में आपकी क्या पोजीशन होती है? जी, मैं पोजीशन वॉलीबॉल में आपने कभी, आपकी टीम होगी ना जी, तो उस टीम में आप को कितनी कौन सा मकाम हासिल है? हम कॉलेज में खेलते हैं, इधर नहीं खेलते। अच्छा, कॉलेज में खेलते हैं, ठीक है। और उधर मर्दान में? कॉलेज के अंदर सवाबी में, ठीक है। तो अच्छा ये बताएं कि ये तालीम का जो सिलसिला है ये बहुत कठिन होता है, बड़ा मुश्किल होता है। तो आप पोजीशन हासिल करने के लिए स्टडी किस तरह करते हैं, किस तरह टाइम को मैनेज करते हैं कि तालीम में आगे भी निकल जाएं और ज़िंदगी के बाकी जो उमूर हैं वो भी सरअंजाम देते रहें? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि जब बंदा क्लास में बैठा होता है और टीचर कोई लेक्चर दे रहा होता है, तो उस टीचर के लेक्चर को गौर से सुनना ये बहुत ज़रूरी है। ठीक, सही। और इसके बाद जब बंदा घर आता है तो उस लेक्चर को एक दो दफ़ा पढ़ना, रिवाइज़ करना और फिर इम्तिहानात के दिनों में अपने नोट्स बनाना, अपनी तरफ से नए नए आइडियाज़ डेवलप करना। और टीचर्स वगैरह के नोट्स
مختلف قسم کے نوٹس، مطلب ایک نوٹس پہ منحصر نہیں رہنا چاہیے، بلکہ اب مختلف نوٹس استعمال کر کے اپنے نوٹس بنا کر ایک خوبصورت انداز سے ایگزامنر کے سامنے پرچہ پیش کیا جائے تاکہ پیپر دیکھتے ہی اس کا دل خوش ہو جائے۔ ٹھیک، مطلب دوسروں سے حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ اپنا جو تخلیقی عمل ہے وہ بھی جاری رکھنا چاہیے۔ تو آپ کا مطلب یہ ہے کہ آپ خود محنت کوشش کرتے ہیں اور مختلف جو اساتذہ ہیں، مختلف جو لوگ ہیں، ان سے جو اپنا استفادہ کرنے کے بعد آپ کی جدوجہد، اپنی محنت، اپنی کوشش ہوتی ہے کہ آپ پرچہ بہتر سے بہتر حل کر سکیں اور زیادہ سے زیادہ نمبر حاصل کر سکیں، ایسی بات ہے؟ جی جی بالکل۔ تو یہ بتائیے کہ اس میں والدین کا کتنا کردار ہے؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ 99% تو میرے والدین کا کردار ہے، کیونکہ انہوں نے مجھے موقع دیا کہ میں کرنل شیر خان کیڈٹ کالج ثوابی جیسے اعلیٰ تعلیمی ادارے میں داخلہ لے سکوں۔ پھر انہوں نے مجھے فائنینشلی طور پر سپورٹ کیا، میرے لیے دن رات دعائیں کی، مجھے ہر طرح کی سپورٹ انہوں نے فراہم کی۔ مجھے کسی سوال میں کوئی مسئلہ ہے یا کوئی بھی ٹیوشن وغیرہ کی مجھے ضرورت ہے، میرے والدین نے میری ہر کمی پوری کی۔ صحیح۔ اور اساتذہ کا کیا کردار رہا ہے پڑھانے میں؟ دیکھیں اساتذہ جو ہیں وہ میرے تعلیمی کردار میں بالکل فرنٹ لائن پر رہے ہیں، آگے اور انہوں نے مجھ پر بہت محنت کی ہے، مجھے میرے ہر طرح کے کنسیپٹس کلیئر کرائے ہیں اور میری کلاس میں میری ہر طرح کی مدد کی ہے۔ کسی سوال میں مجھے کوئی مسئلہ ہو میں بالکل ٹیچر کے پاس چلا جاتا تھا اور ایک سے زیادہ دفعہ بھی چلا جاتا تھا، بالکل ٹیچر میری ہیلپ کرتے تھے، مجھے سپورٹ کرتے تھے، مجھے سمجھاتے تھے۔ ٹھیک، صحیح۔ تو دن میں کالج میں بھی پڑھتے ہیں، اس کے بعد یقینی بات ہے کہ سیکنڈ ٹائم آرام بھی کرتے ہوں گے، کھیلتے بھی ہوں گے، تو پھر کس وقت پڑھتے ہیں اور کتنا ٹائم دیتے ہیں؟ جی میں یہ کوشش کرتا ہوں کہ تعلیم اور آرام دونوں اپنے اپنے ٹائم پر ہو، یعنی بالکل سارا وقت تعلیم کو بھی نہ دیا جائے، سارا وقت آرام کو بھی نہ دیا جائے، کیونکہ جس چیز کی زیادتی ہو جائے پھر وہ نقصان دہ ہوتی ہے۔ اور میں کوشش کرتا ہوں کہ دوپہر کا ٹائم تھوڑا آرام کر لوں، پھر عصر سے پڑھائی شروع کرتا ہوں اور رات تک انشاءاللہ وہ الحمدللہ وہ پوری ہو جاتی ہے۔ اچھا ٹھیک۔ تو آپ کی جو روٹین ہے صبح اٹھنے کی، شام تک اور سونے، پھر رات کو سونے کی، وہ کس طرح ہے؟ ادھر تو کیڈٹ کالج کی اپنی روٹین ہوتی ہے۔ ہاں، وہ کس طرح کرتے ہیں کیڈٹ کالج میں؟ تو کیڈٹ کالج میں ہم صبح سویرے اٹھتے ہیں، سب سے پہلے ہم پی ٹی کے لیے جاتے ہیں، وہاں ہم رننگ وغیرہ کرتے ہیں، ایکسرسائزز وغیرہ کرتے ہیں، کیونکہ کیڈٹ کالجز کا یہ ایم ہوتا ہے کہ بچے کو فزیکلی بھی اور مینٹلی بھی بالکل اسٹرانگ کیا جائے۔ اور صبح کی پی ٹی کے بعد پھر ہماری کلاسز ہوتی ہیں ایکیڈیمک بلاک میں، ہم وہاں جا کے اپنی کلاسز لیتے ہیں۔ دوپہر کے ٹائم ہمارا کھانا ہوتا ہے، کھانے کے بعد آرام کا وقت دیا جاتا ہے، عصر کو پھر اسپورٹس کا ٹائم ہوتا ہے، شام سے پڑھائی شروع ہوتی ہے رات تک، رات کے تقریباً 10 بجے تک، اس کے بعد پھر سونے کا وقت دیا جاتا ہے۔ اچھا ٹھیک۔ تو یہ اب آپ کا کیا ارادہ ہے؟ آپ کیا بننا چاہتے ہیں؟ آپ کے ذہن میں کیا ہے کہ مجھے کیا بننا ہے اور کیا کرنا ہے؟ جی میرا ارادہ ہے کہ میں انشاءاللہ پاکستان کی آرمی کو جوائن کر کے ملک کی اچھے انداز سے خدمت کر سکوں اور اپنے والدین کو سپورٹ کر سکوں، اپنے اس وطن کو حفاظت کر سکوں، اپنے وطن کی۔ صحیح۔ مطلب ذہن میں کیا ہے کہ آپ مطلب کیا کہاں سے سٹارٹ کریں گے اور کہاں تک جانا چاہتے ہیں؟ جی میں پی ایم اے جوائن کرنا، میں ٹی سی سی جوائن کرنا چاہتا ہوں، ٹیکنیکل کیڈٹ کورس۔ اچھا۔ اور اس میں آرمی میں الیکٹریکل انجینئر بننا چاہتا ہوں۔ اچھا۔ آرمی کی انجینئرنگ کور جوائن کرنا چاہتا ہوں۔ اچھا، بہت شکریہ آپ کا۔ ہماری دعا ہے کہ آپ اسی طرح محنت کرتے رہیں اور آپ صحت و سلامتی کے ساتھ آگے بڑھتے رہیں، آپ کے والدین بھی آپ سے خوش ہوں، آپ کے اساتذہ بھی آپ سے خوش ہوں، آپ کا معاشرہ بھی آپ سے خوش ہو اور آپ اسی ملک و قوم کی جو خدمت آپ کرنا چاہتے ہیں آرمی میں جا کے اسے سر انجام دے سکیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگر دوبارہ آپ کو ہم زحمت دیں گے، اگر آپ نے دوبارہ پوزیشن حاصل کی، تو اسی کے ساتھ ہی ناظرین ابو المعظم ترابی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔